सब बात करें सब। बिल हैज बीन पास। मैं अभी टाइम दे रहा हूं, सबको दे रहा हूं, बैठ जाएं बस, सबको 5-5 10 मिनट। जी गफूर हैदरी साहब, फिर आपको हिदायत साहब इसके बाद। जी दे रहे हैं आपको टाइम। थैंक यू वेरी मच मैडम। लेट मी जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर मैं उनको, वो बोलेंगे, मैंने कहा है वो बोलेंगे अली साहब, लेकिन आप प्लीज बोलें। जी हैदरी साहब स्टार्ट ले लें, मैं आपको देता हूं सर, तशरीफ रखें। वो सर अब बिल पास हो गया, वो अब अमेंडमेंट्स दे दें। जी मैडम आइंदा इस तरह कागज फाड़े नहीं प्लीज, मेरी गुजारिश होगी, वरना मैं रूल के मुताबिक कार्रवाई करूंगा, मैं बता दूं आज प्लीज। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल थैंक यू अहया। मैडम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जनाब चेयरमैन, आपको बहुत शुक्रिया कि आपने बाजवड़ के वाक़े से मुतल्लिक मुझे बोलने का हुक्म दिया। बाजवड़ का वाक़या ये एक इंसानी अलमिया था जो हम पर गुज़र गई, पाकिस्तान पर गुज़र गया। जनाब चेयरमैन, बाजवड़ के इलाके में मुसलसल 3-4 साल से टारगेट किलिंग का सिलसिला शुरू था और उसमें तकरीबन हमारे ही जमीयत उलमा इस्लाम से वाबस्ता उलमा, बड़े बड़े फुजला 20 से ज़ायद इस वाक़े से कबल शहीद कर दिए गए थे। इन वाक़यात पर इलाके में एहतजाज भी हुआ, अमन मार्च भी हुए और अमन जलसे भी हुए, लेकिन ये सिलसिला नहीं रुका। ताआन के वर्कर्स कन्वेंशन में ये बम धमाका हुआ, जिसके नतीजे में 80 से लगभग हमारे जवान उलमा शहीद हो गए और 200 से ज़्यादा लोग ज़ख्मी हैं और अब तक तकरीबन 60-70 लोग मुख्तलिफ हॉस्पिटलों में इस वक्त भी मौजूद हैं। कल हमारे जो सूबाई अमीर हैं मौलाना अताउर रहमान साहब, उनकी क़ियादत में हमारा वफ़द तैमरगरा और फिर बाजवड़ और वहाँ मुतासिरीन से ताज़ियतें भी की हमने। छोटे छोटे बच्चे, शीरख्वार बच्चे तक हमारे सामने लाए गए। बस चीज़ें तो नाकाबिले बर्दाश्त थी, मगर अल्लाह ने हमें भी हौसला दिया। उन लोगों के हौसले तो फिर भी बुलंद थे कि अगर हम नज़रिए इस्लाम के लिए और पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के जोग्राफियाई हुदूद के लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं, तो जमीयत उलमा इस्लाम के कारकुन ये कुर्बानियाँ मुसलसल देती रही हैं। माजी में भी अगर देखा जाए तो सैकड़ों के हिसाब से, और उनमें दर्जनों बड़े बड़े जय्यद उलमा, शुयूख शहीद किए गए। मेरे कायद पर 4 हमले हुए, 4 हमले। उनके बेटे पर
براہ راست حملہ ہوا، اکرم خان درانی پر حملہ ہوا، خود مجھ پہ حملہ ہوا. ہم یہ سب کچھ اپنے نظریے کے لیے، اپنے عقیدے کے لیے، اور ظاہر ہے کہ ہم اسلام کی بات کرتے ہیں، شریعت کی بات کرتے ہیں، ہمارا ایک نظریہ ہے. اس نظریے پر جو حملہ کرنے والے ہیں ظاہر ہے پھر وہ قوتیں ہیں جن کے نزدیک اسلام، شریعت یا پاکستان وہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا. ورنہ اب دیکھا جائے تو ہمارا کیا جرم ہے؟ جرم یہ ہے کہ ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں، جرم یہ ہے کہ ہم اسلام کی بات کرتے ہیں. اسلام اور پاکستان کی جغرافیائی حدود کا تحفظ، ختم نبوت کا تحفظ، اس کو ہم ایمان کا حصہ قرار دیتے ہیں کہ یہ ہمارے ایمانیات سے ہیں. حب الوطن من الایمان. آپ ہماری تمام سرگرمیوں کا جائزہ لیں، جب سے پاکستان قائم ہوا ہے اب تک ہماری کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ جو ریاست کے خلاف ہو، ایسی اسٹیٹمنٹ جو شریعت اور اسلام کے خلاف ہو، تو پھر ہم پہ یہ حملے کون کروا رہا ہے؟ کیا اگر ہم نے سی پیک کی حمایت کی ہے اور سی پیک معاہدے میں قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان نے کردار ادا کیا ہے، اور اس کے خشت اول کے طور پر جو مولانا فضل الرحمان صاحب کا کردار رہا ہے، یہ پاکستان کے لیے، پاکستانی قوم کے لیے ہے، کیا یہ بھی ہمارا جرم ہے جو ہمارے اڑوس پڑوس یا بین الاقوامی قوتیں یا امریکہ اور اسرائیل اور مغربی دنیا چائنا کے ساتھ ہمارے ان معاہدات کو غلط نظر سے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ بھی ہمارے جرائم میں شامل ہے؟ اور اگر ہمارے یہ جرم ہے کہ ہم اسلام کی بات کرتے ہیں، ہم شریعت کی بات کرتے ہیں، ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں، ہم سی پیک کی بات کرتے ہیں، ہم ملک کی ترقی اور قومی یکجہتی کی بات کرتے ہیں، یہ جرم ہے تو پھر یہ جرم تا حیات ہم کرتے رہیں گے. یہ جرم ہے ہمارا. آخر پاکستان میں اور جماعتیں بھی ہیں. تو جناب چیئرمین، یہ دل خراش واقعہ، افسوسناک واقعہ. بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی جب سے پی ڈی ایم کی حکومت آئی ہے تو امن امان کا مسئلہ پیدا ہوا ہے. اس سے 3-4 سال پہلے یہ مسئلہ نہیں تھا. انتہائی احترام کے ساتھ میں کہنا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے جو حکومت تھی عمران خان کی صورت میں، وہ ان قوتوں کی حکومت تھی. اسرائیل، قادیانی، امریکی ملٹی نیشنل کمپنیاں اور انڈیا. یہ میں الزام نہیں لگا رہا، یہ فارن فنڈنگ سے یہ ساری چیزیں ثابت ہو گئی جو ہم کہتے تھے، اور وہی ساری چیزیں ثابت ہو گئی. تو پھر اگر میں تو نہیں کہتا کہ ان کے دور میں امن تھا، لیکن پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ امن تھا، تو پھر ایجنٹ ان کا تھا، اور اس ایجنٹ کو ہٹانے کے لیے جمعیت علماء اسلام نے ایک کردار ادا کیا، اور وہ کردار ان قوتوں کو امریکہ، اسرائیل، بھارت
मोदी जो एक दरिंदा सिफत इंसान है, जो कश्मीरियों का कत्ले आम करवा रहा है, अब तो कश्मीर से बात आगे बढ़ गई है, इंडिया में मुसलमानों का कत्लेआम कर रहा है नेशनलिज्म के नाम पे। तो जनाब चेयरमैन, फिर ये सारी कुव्वतें मुतहर्रिक हो गई और हमें बताना चाहते हैं कि हम ये भी कर सकते हैं, हम वो भी कर सकते हैं, हम वो भी कर सकते हैं। हमारे आर्मी के जवान, एफसी के जवान, रेंजर्स, पुलिस के जवान जो मुसलसल जाम शहादत नोश कर रहे हैं अपने मुल्क के दिफा के लिए, कौम के दिफा के लिए, जुर्म क्या है, कसूर क्या है? मुल्क की दिफा है, कौम की दिफा है। तो ये चीजें जो है वो इंतहाई शर्मनाक है और हम इंशाअल्लाह हमारे हौसले पस्त नहीं हुए, बल्कि इन वाकयात से हौसले बढ़े हैं। बुज़दिलाना हमले हमारे अज़ाइम पस्त नहीं कर सकते। मौलाना फजल रहमान साहब की क़ियादत में जो इस मुल्क के नजरिए के लिए, इस मुल्क के दिफा के लिए और उम्मत मुस्लिमा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, आज मैं जो बात कहने जा रहा हूं, हो सकता है कि आप समझे कि ये मुबालगा आराई है, मगर मैं ये कहना चाहता हूं कि मौलाना फजल रहमान आज सिर्फ जमीयत उलमा इस्लाम के लीडर नहीं है या पाकिस्तान के कोई सियासी लीडर नहीं है, बल्कि वो उम्मत मुस्लिमा के मुत्तफ़क़ा लीडर है। जहां कहीं भी अगर कोई जुल्म हो, ज्यादती हो, जबर हो, तो मौलाना फजल रहमान की एक ही मुअस्सर आवाज है, चाहे वो फलस्तीन में हो, चाहे कश्मीर में हो, और वो अपनी ताकत के मुताबिक करके दिखाते हैं। इसराइल की तस्लीम करने की बात चली, पार्लियामेंट में भी उनकी हिमायती बोल पड़े और यहां तक कि कहने लगे कि जी इसमें झगड़े की क्या बात है, झगड़े की क्या बात है, बैतुल मक़दिस यहूदियों का किबला हो और बैतुल्लाह मुसलमानों का किबला हो, इसमें झगड़े की क्या बात है। जैसे ये बैठ के यहां ये सारा कुछ तकसीम कर रहे हैं, हमने उस पर भी रद्द अमल दिया। कराची में लाखों लोग उस इज्तिमा में शरीक हुए। इमामे मस्जिद अक्सा टेलीफोनक बात की उसने, हमास के लीडरों ने, लबनान के लीडरों ने और पूरी दुनिया से जो मुसलमान लीडर थे उन सब ने बात की। हमारा किरदार एक बड़ा वाज़ेह है, हम पुरअमन लोग हैं जी। आपने देखा कि हमने यहां पाकिस्तान में 15 मिलियन मार्च की, साबिक़ हुकूमत के खिलाफ थे, लेकिन कोई साबित करे कि हमारे किसी जलसे में, किसी जुलूस में कोई गमला टूटा हो, किसी गाड़ी को नुकसान पहुंचा हो, किसी दुकान को नुकसान पहुंचा हो। कराची से लेकर इस्लामाबाद तक, ग्वादर और कोयटा से लेकर इस्लामाबाद तक, गिलगित बल्तिस्तान और लाहौर से और पेशावर से ये काफिले चले। एक दहशतगर्दी या एक कोई किसी को नुकसान पहुंचाने की बात आज तक रिकॉर्ड में नहीं आया। और हमारे अलावा जो आपने देखा
کہ 9 مئی کو کیا ہوا. تو جناب والا ہم آئین کے دائرے میں رہ کر احتجاج بھی کرتے رہے ہیں, آئین کے دائرے میں رہ کر اپنی بات بھی کی ہے, نہ کسی سیاسی جماعت کو نقصان پہنچایا, نہ کسی ملکی ادارے کو نقصان پہنچایا, نہ ملک کا نقصان کیا, نہ قوم کا نقصان کیا, اور اپنی جدوجہد جاری رکھی, اور وہ جدوجہد نتیجہ خیز بھی ثابت ہوئی. جی تو جناب چیئرمین, میں باجوڑ واقعے کی جتنی بھی مذمت کروں وہ کم ہے. ایسا دل خراش افسوسناک واقعہ ہوا ہے. اب ایک بات ضرور ہے کہ ہمارے جو سیکورٹی ادارے ہیں ان سے بھی پوچھنا چاہیے کہ یہ جو باڑ لگا ہوا ہے 2000 کلومیٹر کا, اس کے باوجود تخریب کار دہشت گرد اندر آ کے اپنے ایجنٹ بھیج کے کارروائیاں کرواتے ہیں. اس پہ بھی نظر ہونی چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک مؤثر قرارداد یہاں پاس کی جائے, اور جو دلخراش واقعہ ہوا ہے کوئی ایسے فیصلے کیے جائیں اور ملک کے ادارے اپنی ذمہ داری سمجھ کر اپنے ذمے لے کر اس کو ایک ایسے اقدامات کریں کہ دوبارہ اس قسم کے واقعات کا اعادہ نہ ہو سکے. بہت بہت شکریہ. ہمارے پاس خیبر پختونخوا سے یوتھ کے 42 آئے ہیں ممبران, یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں. میرے رائٹ سائڈ پہ ویلکم ٹو دا ہاؤس. جی ہدایت اللہ صاحب, جی باجوڑ سے ان کا تعلق ہے, ان کے عزیز رشتہ دار بھی ہے. تو جی ہدایت صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ شہداء کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور زخمیوں کو صحت دے. جناب چیئرمین صاحب, دل تو ہمارا ویسے بھی خون کے آنسو رو رہا ہے, اور کافی تکلیف ہمیں پہنچی ہے. نہ یہ مذمت کی بات ہے کہ میں یہاں پہ اس کرسی پہ کھڑے ہو کے میں مذمت کروں گا, نہ ہی میں مذمت کے لیے ادھر آیا ہوں کہ خالی مذمتیں تو پوری دنیا کر رہی ہے, کسی نے کوئی سٹیپ نہیں لیا. اور آج سب سے زیادہ دکھ اس بات پہ ہوا جناب چیئرمین صاحب کہ اس ہاؤس میں پرائرٹی یہ ہونی چاہیے تھی کہ باجوڑ کے واقعہ کو ہم سب سے پہلے لیتے, نہ کہ اس پی آئی اے کو کہ بل کو ہم سب سے پہلے وقت دیتے جس نے آج تک کوئی منافع نہیں دیا اور ہر سال 200 ارب روپے کا نقصان میں ہو جا رہا ہے. اس بل سے وہ کیا اتنا بڑا وہ ہو جائے گا. وہ ایچ ایس سی جو میرے فاٹا اور بلوچستان کے بچوں کا میرٹ لسٹ نہیں بنا سکتی, اس کا بل باجوڑ کے جو لوگ شہید ہوئے ان سے زیادہ وہ اہم تھا. وہ بل اردو یونیورسٹی کا جس کا خود ہی منسٹر صاحب کہہ رہے کہ اس پہ تو مافیاز کا قبضہ ہے,